दोस्तों, अब खैरुद्दीन बारबरोसा की सुनिए। एक रोज वो नए बनाए जाने वाले बहरी जहाज का मुआयना कर रहा था कि उसका पुराना और इंतहाई मुखलिस मल्लाह सालेह उसके करीब आया और उसे मुखातिब करके कहने लगा, अमीर, आपने अपने जिन जवानों को हसन करसू की माँ और बहन को तलाश करने पर मुकर्रर किया था, उनमें से 2 मेरे पास आए थे। उन्होंने ये इंकशाफ किया है कि गरनाता के कुछ लोग जजीरा सालुनेक में आके आबाद हो गए थे। उनका ख्याल है कि हसन करसू की माँ और बहन भी उसी जजीरे में होंगे। ये सुनकर खैरुद्दीन बारबरोसा ने कुछ सोचा, फिर कहने लगा, अभी इस बात का जिक्र हसन करसू से ना करना। अगर उस जजीरे में उसकी माँ और बहन ना मिले तो उसे बड़ी मायूसी होगी। जब तक उसकी माँ और बहन नहीं मिल जाती, उस वक्त तक उस पर ऐसा कोई इंकशाफ ना किया जाए। इसके अलावा जहाँ तक जजीरा सालुनेक का ताल्लुक है तो इसमें ज़्यादातर यहूदी आकर आबाद हो गए हैं। हस्पानिया में नसरानियों के मजालिम से भागकर अनगिनत और बेशुमार यहूदी उस्मानी सल्तनत में आ गए थे और सालुनेक के जजीरे में आबाद हो गए थे। ये लोग बज़ाहिर मुसलमान थे मगर बातिन में यहूदियत पर कायम रहे। इन लोगों ने पहले अपने आप को मुसलमान जाहिर किया, लेकिन बाद में उन्होंने यहूदियत के भेस में पर पुर्जे निकालने शुरू कर दिए और उन्होंने उस वक्त के उस्मानी सुल्तान अब्दुल हमीद पर जोर डालना शुरू कर दिया कि वो फ़लस्तीन के कुछ इलाके यहूदियों के हवाले कर दे। ये वाक़या इसलिए पेश आया कि सुल्तान अब्दुल हमीद ने एक फरमान जारी किया था जिसकी रूह से सुल्तान की दौलत उस्मानिया, जिसमें फ़लस्तीन भी शामिल था, यहूदियों की इज्तिमाई हिजरत ममनू करार दे दी थी। इसी तरह यहूदी ज़ायरीन को फ़लस्तीन के अंदर 3 माह से ज़्यादा क़याम करने की इजाज़त नहीं थी। इस फरमान के बाद सालुनेक के यहूदियों ने मुख्तलिफ तरीक़ों से सुल्तान अब्दुल हमीद को अपने चुंगल में लेने की कोशिश की। सालुनेक का एक यहूदी सवाफंदी था। वो एक तुर्क आरिफ की विसातत से सुल्तान अब्दुल हमीद की खिदमत में हाजिर हुआ और सुल्तान को बताया कि उसे सहूनी जमीयत की तरफ से भेजा गया है और उसके आने का मकसद ये है कि सुल्तान जाकर गजा और बहर मुर्दार के दरमियान वाक़े अराजी यहूदियों को अता कर दे और इसके इवज़ यहूदी उस्मानी सुल्तान को 50 लाख सुनहरी पौंड पेश करने के लिए तैयार हैं। इसके अलावा 20 लाख पौंड की रकम यहूदियों की जमीयत तुर्की को कर्ज देगी। इस कर्ज की वापसी की मुद्दत भी हुकूमत खुद ही मुतय्यन करेगी और इस पर सूद भी नहीं लिया जाएगा। यहूदियों की ये बात सुनकर सुल्तान अब्दुल हमीद गजबनाक हो गया और उसने यहूदियों को अपने दरबार से धक्के देकर निकाल दिया। दूसरी मर्तबा इसी जजीरे के यहूदियों में से एक शख्स हरतजल ने सुल्तान के पास पहले जैसा पैगाम भिजवाया। इस दफ़ा जो सुल्तान ने जवाब दिया वो काबिल तारीफ था। सुल्तान ने यहूदियों को मुखातिब करके कहा, हरतजल को समझा दिया जाए कि वो इस मामले में कोई संजीदा कदम उठाने से गुरेज करे। मैं फ़लस्तीन की बालिश्त भर ज़मीन से भी दस्तबरदार होने के लिए तैयार नहीं हूँ। फ़लस्तीन मेरी शख्सी हुकूमत नहीं है, ये पूरी कौम की मलकियत है। मेरी कौम ने इस सरजमीन की खातिर मुद्दतों जिहाद किया है और इसे अपने खून से सेंचा है। यहूदियों को अपने लाखों पौंड अपने पास ही रखने चाहिए, लेकिन अगर किसी रोज़ मेरी सल्तनत टुकड़े टुकड़े हो गई तो उस वक्त वो फ़लस्तीन बिला कीमत ही हासिल कर सकते हैं। मगर मेरे जीते जी ऐसा नहीं होगा। मेरे लिए ये आसान है कि मेरे जिस्म की तिक्का बोटी कर दी जाए, मगर ये आसान नहीं कि फ़लस्तीन को मेरी सल्तनत से काट दिया जाए। मैं कभी इस बात पर सौदा नहीं कर सकता कि हमारी ज़िंदगी में हमारे जिस्म के हिस्से अलग अलग कर दिए जाएं। नाज़रीन, सुल्तान के इस जवाब से मायूस होकर यहूदियों ने एक खुफिया तंजीम बनाई। इस खुफिया तंजीम के अरकान दोगा कहलाए। ये वो लोग थे जो स्पेन से भागकर वहां आए थे और तुर्की की हुकूमत में समाना शुरू कर दिया था। इसके अलावा तुर्की की तहरीक अंजमन इत्तेहाद व तरक्की के कई मेंबर भी इस गिरोह से ताल्लुक़ रखते थे। आखिर यहूदियों ने तुर्कों के अंदर कुछ इस तरह खुद को मजबूत किया कि तुर्कों की जिस जमात ने सुल्तान अब्दुल हमीद को माजूल किया, तो माजूली का पैगाम भिजवाने के लिए खलीफा के पास जिस शख्स को भेजा गया वो यहूदी सवाफंदी ही था। ये सालुनेक के यहूदियों का पेशवा था और इसे एक बार सुल्तान ने अपने महल से धक्के देकर निकाल दिया था।
اس طرح یہودیوں نے فلسطین کا علاقہ ان کے حوالے نہ کرنے کی وجہ سے سلطان سے نہایت ذلت آمیز انتقام لیا۔ جزیرہ سالونیک کے یہودی اپنی تنظیم قائم کرنے کے بعد ترکوں کے لیے خاصے پریشان کن ثابت ہوئے۔ ترکوں کے اندر ایک ایسا گروہ شامل ہو گیا تھا جو بظاہر اپنے آپ کو مسلمان کہتا تھا، لیکن وہ اصل میں یہودی تھے۔ یہ گروہ اپنے مخصوص اغراض کے تحت بظاہر مسلمان ہوا تھا۔ اس گروہ کے افراد ترکی کے اتحاد کے اندر بھی گھس گئے تھے۔ ترکی کی عسکری طاقت کے اندر بھی انہوں نے کلیدی آسامیوں پر قبضہ کر لیا، بلکہ عثمانی خلافت کے آخری ایام میں وہ حکومت کے اعلیٰ عہدوں میں بھی نفوذ کر گئے تھے۔ دوستو، باربروسا کے مطابق سالونیک کے ان یہودیوں کا اصل مقصد ترکی کے 3 بہترین صوبوں پر قبضہ کر کے یہودیوں کی طاقت اور سلطنت قائم کرنا تھا، جسے وہ ولایات ثلاثہ کا نام دیتے تھے۔ ان 3 صوبوں میں پہلا سالانیک، دوسرا مفاستر اور تیسرا کسووو تھا۔ ترکوں کے اندر قومیت کے جراثیم بھی اسی یہودی گروہ نے پھیلائے تھے۔ شروع میں وہ یہودی جو اسپین سے نکل کر سالانیک میں آ کر آباد ہوئے تھے اور بظاہر مسلمان ہو گئے تھے، لیکن ترک ان کے متعلق شک و شبہات میں پڑے ہوئے تھے، لہٰذا انہیں مسلمان کی بجائے وہ دوغا کہہ کر پکارتے تھے۔ اور جب سالانیک یہودیوں کی مسلم دشمنی ترکی کے لوگوں پر عیاں ہو گئی، تب انہوں نے انہیں مرتد کہنا شروع کر دیا۔ ترکوں اور عربوں کے درمیان نفرت پھیلانے والے بھی یہی لوگ تھے۔ شام اور لبنان کے اندر جن ترکوں نے عربوں کے ساتھ تشدد کیا، ان کا تعلق اسی گروہ سے تھا، اور وہ عربوں کو ترکوں سے متنفر کرنے کے لیے ہر حربہ اختیار کرتے تھے۔ شام کا آخری ترکی گورنر جمال پاشا اسی گروہ سے تعلق رکھتا تھا، اور اس نے دمشق کے چوراہے میں شامی لیڈروں کو پھانسیاں دینی شروع کر دیں۔ اس شخص کا تعلق یہودیوں کی تنظیم دوغا سے تھا، اور شامی عربوں پر مظالم ڈھانے سے اس کا اصل مقصد یہ تھا کہ عرب ترکوں سے متنفر ہو جائیں۔ ناظرین، یہودیوں کی اسی تنظیم نے نہ صرف ترکوں کو عربوں سے بلکہ عربی زبان سے بھی انتہائی متنفر کر دیا، بلکہ اسی تحریک سے ترکوں کے ماضی کو بھی داغدار کیا۔ اس کے بعد آنے والے دور میں ترک مسلمان ان یہودیوں سے محتاط ہو گئے۔ وہ انہیں مرتد کہتے تھے، اور اگر کسی شخص کے بارے میں کبھی یہ کہہ دیا جاتا کہ یہ سالانیک جزیرے کا رہنے والا ہے، تو ترکوں کے کان کھڑے ہو جاتے تھے۔ یہودیوں کی اسی تنظیم نے ترکوں کی اخلاقی زندگی کو بھی تباہی کے کنارے لا کھڑا کیا۔ انہی یہودیوں نے، جن کا تعلق دوغا سے تھا اور جو ہسپانیہ سے ہجرت کر کے سالانیک میں آ کر آباد ہو گئے تھے، خلیج گولڈن ہارپ کے ساحل پر لگ بھگ 20 سے زیادہ نہانے کے مرکز بنائے، جو سال بھر رنگا رنگ تفریحی سرگرمیوں میں مصروف رہتے تھے، اور 25 سے زائد صنم کدے جیسی عمارتیں بنوائیں، جو ساحل کے ساتھ ساتھ پھیلی ہوئی سبز پوش پہاڑیوں کی چوٹیوں پر قائم تھیں۔ دنیا بھر کے سیاح یہاں ٹوٹ پڑتے تھے، اور سیاحت کے پردے میں عشرت و نشاط کی دل کھول کر داد دی جاتی تھی۔ مشرق کے شہروں میں بیروت اور سکندریہ کو اسی سیاحت نے تباہ و برباد کیا تھا، اور یہی کھیل یہودیوں نے استنبول میں بھی کھیلنا شروع کیا۔ دوستو، باربروسا اپنی گفتگو کو جاری رکھتے ہوئے بولا کہ استنبول کا علاقہ بیوگلو سب سے زیادہ خوشنما علاقہ تھا۔ اسی علاقے میں یہودیوں نے سرمایہ خرچ کر کے جگہ جگہ نشاط گاہیں تعمیر کیں۔ یہاں عورتوں کی گہما گہمی رہتی تھی۔ اسی گہما گہمی کی وجہ سے اس علاقے میں نشاط گاہوں کی کثرت تھی۔ اور پھر سب سے بڑی بات یہ کہ انہی دوغا یہودیوں نے ترک عورتوں کو منی سکرٹ پہننا سکھا دیا۔ ترکی میں بلا کی سردی پڑتی تھی، مگر یہودیوں کی وجہ سے منی سکرٹ اس سے بھی بڑی بلا بن کر ترکوں پر نازل ہوئی، اور یہ سب یہودیوں کا کیا دھرا تھا۔ یہودیوں کی وجہ سے منی سکرٹ ترکی عورتوں میں اس قدر مقبول ہوئی کہ عورت نے ہر تکلیف گوارا کر لی، سردی برداشت کر لی، لیکن منی سکرٹ نہ چھوڑی۔ حد اور ستم یہ کہ خود ترک مرد سردی میں سر سے پاؤں تک گرم لباس پہنا کرتے تھے، مگر عورتیں جس پر یہودی عورتوں نے اپنا اثر ڈال دیا تھا، انہیں منی سکرٹ کی بھینٹ چڑھا دیا گیا۔ ان حالات کو دیکھتے ہوئے ترکی کے ایک شاعر نے بڑی بے بسی اور لاچارگی کا اظہار کرتے ہوئے کہا، مردوں نے عورتوں کو خوبصورت کہہ کہہ کر انہیں بیوقوف بنا رکھا ہے۔
नाजरीन, खैरुद्दीन बारबरोसा की हकीकी ज़िंदगी पर मबनी हालात को जानने और उस नडर इस्लामी सिपाही की कायदाना सलाहियतों से आगाह रहने के लिए हमारे चैनल हिस्टोरिक इन्फो को सब्सक्राइब करते हुए घंटी के निशान को दबाना मत भूलें, ताकि आपको हमारी हर नई अपलोड होने वाली एपिसोड की नोटिफिकेशन बर वक्त और सबसे पहले मिल जाए। हमें फेसबुक पर फॉलो करने के लिए हमारे फेसबुक पेज हिस्टोरिक इन्फो का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मौजूद है।